हुकूमत की टांगें क्यों काँप रही हैं? फेडरल और पंजाब हुकूमत के साथ साथ इस्लामाबाद इंतज़ामिया की नींदें हराम हो चुकी हैं। पीटीआई को आज इस्लामाबाद के मज़ाफ़ाती इलाके संगजानी में इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने जलसा करने की इजाज़त दी, लेकिन इसके बावजूद जाली हुकूमतों को फॉर्म 47 के सहारे लाने वाली ब्यूरोक्रेसी फुल टेंशन में है। इस्लामाबाद और रावलपिंडी को मुकम्मल सील किया जा रहा है और हर जगह कंटेनर्स की दीवार खड़ी की जा रही है। सड़कें बंद होने से मुसाफिरों और रावलपिंडी इस्लामाबाद के रिहायशी अवाम को सख्त मुश्किलात का सामना है। ज़रा तसव्वुर करें, अगर इमरान खान आज जेल में न होता और इस जलसे को खुद लीड करता तो फिर इस जाली हुकूमत की क्या हालत होती। क्योंकि खान के जेल में होकर शोबाज और मरियम का वजू खड़ा नहीं हो रहा। अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों, आप देख रहे हैं लॉ एंड स्टेट विद एडवोकेट अतीकुर रहमान सिद्दीकी। आज इतवार 8 सितंबर 2024 है और इमरान खान साहब की कॉल पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स न सिर्फ रावलपिंडी इस्लामाबाद बल्कि मुल्क के तूल और अर्ज से आज इस्लामाबाद संगजानी के मकाम पर जमा हो रहे हैं और अब से थोड़ी देर बाद जलसे का बाकायदा आगाज़ होगा। लेकिन इस हवाले से जो न्यू डेवलपमेंट्स हुई हैं उस हवाले से आपको आगाह करता चलूं कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे ने इंतज़ामिया को खौफ में मुब्तला कर रखा है। जलसे से एक रोज़ कबल इस्लामाबाद के दाखिली रास्ते कंटेनर्स रख कर बंद कर दिए गए थे। फैज़ाबाद पुल के नीचे भी कंटेनर रख कर रास्ता बंद कर दिया गया है। कुछ भी कर लो, जलसा तो होकर रहेगा और हर तरफ से जहां पर वर्कर्स और लीडर्स आ रहे हैं। अभी एक मैसेज आया है कि खदीजा शाह, फ़ायज़ा मुराद, शायान बशीर इमरान खान की कॉल पर लब्बैक कहते हुए इमरान खान इस्लामाबाद में दाखिल हो चुके हैं। ख़तरात बेशुमार हैं, रास्ते कठिन हैं, जेल दोबारा भेजने के पैगाम भी इन सब को मिल रहे हैं। लेकिन खदीजा शाह, फ़ायज़ा मुराद और सब ने यही कहा है कि हमने पहले भी जेल काटी है और फिर भी हम जेल काटने के लिए तैयार हैं, लेकिन हर हाल में हम जलसा गाह में पहुंचेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद रीजन के जो प्रेसिडेंट आमिर मसूद मुग़ल ने अपने कारकुनों को ये पैगाम दिया है कि इस्लामाबाद को 29 मकामात से सील कर दिया गया है। अवाम मुर्शिद इमरान खान की हिदायत के मुताबिक पैदल मोटर बाइक्स पर पहुँचे। आपसे वादा करता हूँ कि वक्त आने पर ग़ुलाम वज़ीर आज़म, ग़ुलाम वज़ीर ख़ारजा, ग़ुलाम चीफ कमिश्नर, ग़ुलाम डिप्टी कमिश्नर, आईजी को कानूनी शिकंजे में लाऊंगा। ये सारे सेंटिमेंट्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के, सपोर्टर्स के, लीडरान के। और इस वक्त इस्लामाबाद में ये सिचुएशन है और बल्कि जो ख़बरें मिल रही हैं ना सिर्फ इस्लामाबाद रावलपिंडी बल्कि मुल्क के तूल व अर्ज़ में जो इंटरनेट है दोबारा से स्लो कर दिया गया है ताकि लोग अपनी वीडियोस को वायरल ना कर सके, ना फेसबुक पे या सोशल ऐप्स के ज़रिए लाइव जा सके और जलसे को दिखा सके। टेलीविज़न का हाल ये है कि इनको पूरी तरह से पाबंद कर दिया गया है कि ख़बरदार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे को, रैलीज़ को, वर्कर्स को नहीं दिखाना। और यही प्रिंसिपल है। लेकिन जहाँ जहाँ आवाम की कोशिश है, जहाँ बस चल रहा है, वो वीडियोस बना रहे हैं, वो तस्वीर बना रहे हैं और व्हाट्सएप पे किसी ना किसी रिसोर्सेज से वो सारी चीज़ें भेज रहे हैं। लेकिन इस दफ़ा स्ट्रेटजी इन्होंने इसलिए चेंज की कि आपको मालूम है कि पहले 6 जुलाई को जलसा होना था और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर होना था, लेकिन इन्होंने एंड टाइम पे एनओसी कैंसिल किया। फिर 22 अगस्त को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कॉल दी और उसकी तैयारी जब मुकम्मल हो गई, एक दिन पहले दोबारा एनओसी कैंसिल किया और वजह बताई कि इस्लामाबाद में ख़तरा है क्योंकि जो मुबारक सानी केस है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में है और रेडिकल्स या तहरीक लब्बैक के या JUI के कारकुनान भरपूर तादाद में इस्लामाबाद में दाखिल हो चुके हैं। लिहाजा आप जलसा ना करें। और इमरान खान साहब को सुबह 7 बजे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप ने आज़म खान सवाती और दीगर 2 दोस्तों को भेज के बताया ये सिचुएशन और ये भी बताया कि हमें हुकूमत ने यही कहा है कि काइंडली ये जलसा आप मुलतवी कर दें और कोई नेक्स्ट डेट दे दें तो इंशाल्लाह हम रोड़े नहीं हटाएंगे।
مختصر یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے وطن کے خاطر، عوام کی خاطر، سیکیورٹی کے خاطر اس جلسے کو کال آف کر دیا تھا، اور پھر پیغام دیا تھا پوری قوم کو کہ 8 ستمبر کو میں جلسہ اناؤنس کر رہا ہوں، اور اس دن چاہے جو بھی ہو جائے، آپ کو عمران خان بھی گئے تو آپ نے جلسے میں پہنچنا ہے، اور عمران خان صاحب کو فالو کرتے ہوئے، کمپلائنس کرتے ہوئے، حکم کی تعمیل کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کا ہر ورکر دوبارہ سے سینہ سپر ہوا اور 8 ستمبر کی تیاریاں شروع کر دی۔ اس وقت اطلاع کے مطابق تقریباً 2 روز قبل سے ہی مختلف شہروں سے قافلے آنے شروع ہو چکے تھے۔ مجھے معلوم ہے کہ میرے کافی دوستوں کے گھروں میں اس وقت 2 دن سے رش ہے کہ مختلف شہروں سے آ کے یہاں پر رہنا ہے، کیونکہ یہاں کے مقامی ہوٹل والوں کو باضابطہ لیٹر لکھے گئے ہیں کنسرنڈ SHOs نے، جس کا لباب یہ ہے کہ جناب آپ 27 ستمبر سے کوئی کھانا وغیرہ نہیں دیں گے اور ہوٹلوں میں کسی کو نہیں ٹھہرائیں گے، جبکہ یہ غیر قانونی بات تھی، یہ غیر آئینی بات تھی۔ اسی حوالے سے مشتاق احمد نے کہا کہ یار یہ لوگ تو یہ تمام حرکتیں یہ کر رہے ہیں جیسے لگتا ہے کہ یہ جلسہ اسلام آباد میں نہیں ہو رہا، یہ کسی غیر ملک میں ہو رہا ہے، اور غیر ملک کو روکنے کے لیے انہوں نے بارڈرز سیل کر دیے ہیں، عوام کو تکلیف میں مبتلا کر دیا ہے، ان کو کھانا پرووائڈ نہیں کیا جا رہا، ان کو رہائش کے لیے ہوٹلوں میں جگہ نہیں مل رہی۔ تو یہ ساری سچویشن کے باوجود، کیونکہ پیپل آر ویری ڈٹرمنڈ ٹو ریچ جلسہ گاہ اینڈ آلسو میک اٹ سکسیسفل، اور اس میں انشاءاللہ کامیاب ہوں گے، کیونکہ جتنی خبر آ رہی ہے بیچارے گاڑیوں میں تو پہنچ ہی نہیں سکتے، کیونکہ اسلام آباد جگہ جگہ سے سیل کر دیے گئے ہیں، داخلی راستے، خارجہ راستے، ایون مری کا جو پنڈی پہنچنے کا راستہ ہے کنٹینر سے بند کر دیا گیا ہے، کوٹا تحصیل جو کہ پنڈی کو اور اسلام آباد کو ایکسیس کرتی ہے اسے بند کر دیا گیا ہے، کوٹلی ستیاں کا راستہ بند کر دیا گیا ہے، پنڈی اور اسلام آباد جو ایک دوسرے کو آپ گزرتے ہیں ان ہوتے ہیں وہ بند کر دیا گیا ہے، ایگزٹ بند کر دیا گیا ہے، کشمیر ہائی وے کو ڈیفرنٹ جگہ سے بند کر دیا گیا ہے، مارگلہ روڈ کو بند کر دیا گیا ہے تاکہ وہ B17 والا روڈ استعمال نہ کر سکے۔ مختصر یہ ہے کہ یقینی طور پہ کہیں نہ کہیں ان کو کامیابی ملے گی، کیونکہ ہر شخص بیچارہ موٹر بائک پہ یا پیدل نہیں چل سکتا، خصوصاً جو بزرگ ہیں، زیادہ عمر والے لوگ ہیں۔ تو ابھی میری چند لوگوں سے بات ہوئی ہے جو کہہ رہے تھے کہ یار اگر گاڑی پہ نہیں ہو سکے گا تو ہم مشکل ہوگا، ادروائز زیادہ تر لوگ کسی طرح مینج کر رہے ہیں کہ کسی طرح سے موٹر سائیکل پہ پہنچے۔ اب موٹر سائیکلوں کے حوال بتا دیں کہ ہر طرف سے اسلام آباد انتظامیہ کو، پولیس کو یہ تاکید کی گئی تھی کہ جو بھی موٹر بائک آپ کو 2 دن سے پکڑ دکڑ ہو رہی تھی، موٹر سائیکل نظر آئے، نوجوان نظر آئے، یہ مت دیکھیں وہ PTI کا ہے یا نہیں، موٹر سائیکل کو آپ نے 2 دن کے لیے تھانوں میں بند کر دینا ہے۔ اور اس وقت اسلام آباد کے جتنے بھی تھانے، غالباً 29 تھانے ہیں، اور ہر تھانے کے جو حدود حربہ یعنی کہ کمپاؤنڈ ہے وہ موٹر سائیکلوں سے بھر چکے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ باوجود موٹر سائیکلیں کے لوگ پہنچیں گے، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اگر یہ ساری ریسٹرکشنز ختم ہو جاتی اور فریلی انگریس دیا جاتا جلسہ گاہ تک، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تعداد ڈبل ہو سکتی تھی، اور عوام کا جو جمع غفیر ہے وہ نہ صرف جلسہ گاہ سڑکوں میں بلکہ نہ نظر ختم ہونے والا جو جمع غفیر ہے وہ نظر آتا۔ لیکن ایون دو مجھے اس بات پر قوی یقین ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا آج جو جلسہ اسلام آباد میں ہونے جا رہا ہے، وہ ابھی اسلام آباد میں نہیں کہوں گا، مضافاتی علاقے سنجانی میں وہ اسلام آباد کا سب سے بڑا جلسہ ہونے جا رہا ہے کہ خیبر پختونخوا سے مختلف روٹ سے قافلے پہنچنا شروع ہو چکے ہیں، جو کہ میری اطلاع کے مطابق، اور انشاءاللہ یہ جلسہ ضرور کامیاب ہو کر رہے گا، اور ان کے جو کانپے ٹانگ رہی ہیں وہ انشاءاللہ ان کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کرے گی، اور جمہوریت کا سورج جو ہے طلوع ہوگا۔ اس کے ساتھ آپ سب کو معلوم ہے کہ جنرل فیض کا کورٹ مارشل کرنے کا پلان کیا گیا ہے۔ شروع کہاں سے کیا گیا تھا؟ ٹاپ سٹی سے، لیکن آپ جتنے بھی ٹیلی ویژن چینلز دیکھ لیں، جتنے بھی یہ بکاؤ لفافی ٹی وی چینلز کے ساتھ اخبارات دیکھ لیں، تو اب وہ ٹاپ سٹی کے بجائے عمران خان کو اس کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے کہ جناب یہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہوگا۔ اس کی وجہ واضح ہے کہ عمران خان تمام کیسز میں یا تو بری ہو چکے ہیں یا ضمانتیں ہو گئی ہیں، اور نیب میں جس طرح جھوٹے کیس میں پھنسا کر سزا دینے کی کوشش کی جا رہی تھی،
अलकादिर ट्रस्ट में या तोशाखाना नैब 2 को प्रोसीड करना चाह रहे थे। अब 3 रोज कबल जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला अपील खुद हुकूमत ने की थी, जबकि इमरान खान उसमें पटिशनर थे, और उन्होंने कहा था कि नैब में जो तरमीम 2022 में लाई गई है वो मलाफिडी है, वो अल्टीरियर मोटिव्स के लिए है, और इन गासबों ने, इन फस्ताइयों ने, इन चोरों चक्कों ने, लुटेरों ने, डाकों ने अपने मफादात के लिए तरमीम की है और आवाम को नुकसान पहुंचा रहे हैं। 1100 अरब रुपए का नुकसान पहुंचाया है इस तरमीम ने। इमरान खान कल बता रहे थे कि जनाब 1997 से लेके 2018 मेरी हुकूमत से पहले तक तकरीबन जो है 150 अरब रुपए इकट्ठे किए गए थे, नैब ने रिकवर किए थे, और मेरे 3.5 साल में 450 अरब रुपए एक बहुत सिग्निफिकेंट नंबर है। और अगर मैं रहता तो मैं मजीद 1100 अरब रुपए इनकी जेबों से निकालता। अब देखिए, ये इमरान खान का नुकसान नहीं हुआ, ये इनका नुकसान हुआ। अब इमरान खान कोर्ट में गए। बहरहाल जो अपील इन्होंने हुकूमत ने की थी, जो इमरान खान से की पटिशन अंडर आर्टिकल 184(3) एक्सेप्ट हुई थी, जिसकी चीफ जस्टिस अता बंदियाल साहब ने की थी, उसको चैलेंज किया था। अब इस फैसले के बाद ये दोनों केसेस जो है तोशाखाना या अलकादिर ट्रस्ट के केस की हैसियत ख़त्म हो चुकी है। तोशाखान का केस जो है वो भेज दिया जाएगा तोशाखाना ये एंटी करप्शन को, और नैब में वो दरख्वास्त दे दी गई है कोर्ट में कि जनाब ये अलकादिर ट्रस्ट भी अभी मेंटेनेबल नहीं है, क्योंकि इमरान खान साहब पे 190 मिलियन पाउंड की एम्बेजलमेंट की नहीं है। इसमें उनकी कैबिनेट की अबेटमेंट की बात हो रही थी, जबकि कैबिनेट ने अप्रूवल दी थी, उस हवाले से भी आप इसको अब प्रोसीड नहीं कर सकते। अब जनरल फैज़ को पकड़ा गया था, पहले टॉप सिटी का बड़ा शोर किया गया, जब वो उसमें कुछ इनको नहीं मिल रहा, क्योंकि उसके जरिए आप अटैच नहीं कर सकते, लिंक नहीं कर सकते। इमरान खान को तो 9 मई का रट्टा लगा दिया गया, टेलीविज़न में, अखबारात में लिखाया जा रहा है। लेकिन 2 ही जो ट्रायल के केसेस होते हैं, जिस तरह के आर्मी को में ट्रायल होता है, वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, वो सिविलियन का नहीं हो सकता। 1925 का जो एक्ट है वो नहीं हो सकता। अब आर्मी एक्ट को इतनी सख्ती है, मैटर है कि सिविलियन का ट्रायल इतना आसान नहीं है। उसके लिए अगर कोई आर्मी पर्सनल और कोई सिविलियन वो इंतहाई म्यूटनी की साजिश करता है, प्लान करता है, उसमें दुश्मन ममालिक होते हैं, यानी कि वो इंग्रेडिएंट्स हैं जिसको लिंक करना इमरान खान साहब के लिए मैं समझता हूँ मुश्किल नहीं बल्कि नामुमकिन भी है। बहरहाल डराने के लिए, ब्लैकमेलिंग के लिए कि ये सारी चीज़ें की जा रही हैं, और मैं समझता हूँ इस हवाले से भी जो टाउट अंसार अब्बासी है उसने वाज़ेह तौर पे 2 दिन पहले अपना बयान देते हुए, जबकि यही बिल्ड कर रहा है और कल परसों कहता है कि एक जर्नलिस्ट के बयान पे कि जनरल फैज़ को जब गिरफ्तार किया गया तब मुझे बताया गया 9 मई के हवाले से कोई सबूत नहीं है। कल परसों 9 मई और आर्मी चीफ की बगावत से मुतल्लिक दोबारा पूछा, कंफर्म नहीं किया गया, बताया कि तफ्तीश हो रही है। 9 मई पर सबूत होता तो इस हद तक इंतज़ार नहीं किया जाना था। सबको मालूम है कि 9 मई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है और इन्हीं गारतगरों ने की है जिसका ये राग अलाप रहे हैं। इसीलिए इमरान खान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और वतन का हर शहरी ये कहता है कि अगर इतना ही ये इम्पॉर्टेंट मैटर है तो फिर जुडिशल कमीशन की दरख्वास्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, इमरान खान ने दी है। आप उसको जुडिशल कमीशन अपॉइंट करें, इंडिपेंडेंट लोग बिठाएं और फिर दूध का दूध पानी करने के लिए इसकी इंक्वायरी करवा दें, और उसको हर मौक़ात देखे जाएंगे कि 9 मई से पहले क्या हुआ, उसके मौक़ात क्या थे, 9 मई वाले दिन कहाँ पर क्या क्या हुआ, क्या वो फौजी तनसीबात थी कि नहीं, और फिर उनमें कौन से लोग थे जिन्होंने मामलात ख़राब करवाए। आज भी सबको मालूम है कि इसमें खुफिया एजेंसी के लोग थे, तस्वीर मौजूद हैं, वीडियोज़ मौजूद हैं, इसीलिए ये जुडिशल इंक्वायरी की तरफ नहीं जाते। अहमद फराद ने भी आज के जलसे के हवाले से, जो कि मशहूर शायर भी हैं और मैं समझता हूँ वो इनकलाबी हैं, वो जमहूरियत के दाई हैं, वो बुनियादी हकूक़ के दाई हैं, वो पाकिस्तान में आइन और कानून की पासदारी देखना चाहते हैं, जिसका उन्होंने कड़ा वक्त भी गुजारा और मुसीबत भी सही, और इनको भी अगवा किया गया, लेकिन ये डरे नहीं, ये झुके नहीं, और आज भी वो सीना सपर है जालमों के ख़िलाफ़, डिक्टेटर्स के ख़िलाफ़, फस्ताइयों के ख़िलाफ़, गरदगरों के ख़िलाफ़। कहते हैं जलसे से इतना खौफ है कि लोगों को घर के दरवाजे तोड़कर गिरफ्तार किया जा रहा है। नून लीग को अच्छी तरह इल्म है कि अब इक़्तिदार तक ये किसी अवामी और आइनी रास्ते से नहीं पहुंच सकते। उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट से कहा हुआ है कि चाहे मुल्क को
کورین طرز حکومت کی طرف لے جائیں، لیکن عمران خان اور پی ٹی آئی کی واپسی ممکن نہ بنائی جائے۔ تو یہ سارے حوالہ ڈیٹیل اب بریک تھرو جو ہوئی ہے، اس کے بعد آخر میں ایک میسیج جو کہ میرے ایک دوست ہیں، سابقہ کلاس فیلو، ایڈوکیٹ سپریم کورٹ آف پاکستان، جو کہ آج کل ہر بڑے ٹی وی چینل پہ شام کو نظر آتے ہیں، انہوں نے ایک میسیج کیا اور کہتے ہیں کہ جناب کہا ہے کہ ایک بات شیر کی ہے کہ عوام کشمیر اور اسرائیل کے معاملے پہ ایک پیج پر ہے۔ تو میں نے مختصر سا جواب یہ کہا میرے بھائی کہ عوام اور کشمیر تو 1947 سے 2024 تک کشمیر اور اسرائیل کے معاملے میں ایک پیج پر ہے، لیکن اس وقت جو فسطائی اور غارت گر ہیں، جو چور ہیں، اچکے ہیں، ڈاکو ہیں، لٹیرے ہیں، غدار ہیں، یہ ایک پیج پر نہیں ہے اور یہ کمپرومائز کر چکے ہیں۔ 2018 میں 2019 میں جب 370A ختم کیا گیا، 370 ختم کیا گیا کانسٹیٹیوشن آف انڈیا سے اور 35A کو ایبروگیٹ کیا گیا، تو یہ جنرل قمر باجوہ تھا جس نے پلان کیا۔ اب سب کچھ سامنے آ گئی ہے۔ وہ اسرائیل کو بھی تسلیم کرنا چاہتا تھا امریکہ کے کہنے پہ، سعودی عرب کے کہنے پہ، جو میں سمجھتا ہوں سعودی آل سعود جو ہے وہ جہاں پر یہ قادیانی وہ مسلمانوں کا فتنہ ہے، امت پر یہ آل سعود بھی فتنہ ہے، جو امریکہ کی ہمیشہ بی ٹیم ہوتی ہے۔ ان کے کہنے پہ انہوں نے یہ سارے میٹر ریزالو کرنے تھے، اور آج بھی معلوم ہے کہ آج 3 سال ہونے والے ہیں کہ انڈیا ان کا اب دشمن نہیں رہا، ان غارت گروں کا، ان چوروں کا، صرف اپنے مفادات کے لیے، اپنی جیبیں بھرنے کے لیے انہوں نے کمپرومائز کیا ہے، اسرائیل کے معاملے پر بھی اور کشمیر کے معاملے پہ بھی اب سب کو معلوم ہے، اور اشاریے اسی طرف جا رہے ہیں جو میں ڈے فرسٹ سے کہہ رہا ہوں کہ 9 اپریل 2022 پاکستان کی تاریخ کا ایک تاریخ دن تھا، جس دن امریکہ نے اپنی کانسپریسی کو ایگزیکیوٹ کروایا، اپنے ایگزیکیوٹنٹ جو کہ پاکستانی ہیں، جو ہم میں سے ہیں لیکن ہم میں سے نہیں ہیں، ان کے ذریعے، اور پھر ان کے ساتھ یہ ٹاؤٹ سیاسی مافیا، بروکریٹس، یہ سارے مل کر ان کی فیصلے کو یا ان کے جو کانسپریسی ہے اس کو آگے بڑھا رہے ہیں، اور اسحاق ڈار کے اشارے نظر آ رہے ہیں کہ جناب ہم نے نیوکلیر جو ویپنز ہیں یہ اسی لیے نہیں رکھے ہوئے، اگر ہمارے پاس پیسے نہیں ہوگا تو اس بارے میں ہم سوچیں گے۔ کشمیر کا معاملے پہ بھی انہوں نے کمپرومائز کر لی ہے، اسرائیل کے معاملے پہ بھی کر لی ہے، اور ابھی کل ہی کی خبر ہے کہ سعودی عرب نے بیان دے، یہ خبر چل رہی تھی کہ جب اگر یہ جس دن یہ سیز فائر ہوگا غزہ پہ اور فلسطین اور اسرائیل کے درمیان، تو سعودی عرب اسرائیل کو تسلیم کر لے گا، اور اسی طرف بڑھ رہے ہیں۔ بہرحال عوام نے نہ کبھی اسرائیل کو تسلیم کیا تھا، نہ انڈیا کا جو غازمانہ قبضہ ہے کشمیر پر اس کو کرے گی، اور عوام اسی بات پر متفق ہے کہ کشمیر ایک متنازع علاقہ ہے۔ کشمیر اور گلگت بلتستان میں سمجھتا ہوں یہ سارا متنازع علاقہ ہے، اور اس کو یونائٹڈ نیشن کے ریزولوشن 1948 کے تحت ہی حل ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ اس کا کوئی آپشن نہیں۔ عوام اپنی جگہ جدوجہد کرتی رہے گی اور جنگ لڑتی رہے گی۔ نیکسٹ ولاگ تک کے لیے اجازت دیجیے، والسلام۔ پاکستان زندہ باد، عوام زندہ باد۔